जनाब फारूक आजम की बारगाह में एक बाप और बेटा है, और उन बाप और बेटे को देखकर ऐसा लगता था कि बिल्कुल हम शक्ल थे वो दोनों। हत्ता कि जनाब फारूक आजम खुद हैरान हो गए और आपने फरमाया मैंने बड़े बड़े हम शक्ल देखे हैं जिसका मजबून है, लेकिन तुम्हारे दरमियान तो कोई फर्क ही नहीं है। हैरान हुए फारूक आजम। फर्क सिर्फ इतना था कि बाप बूढ़ा हो चुका था और बेटा भी जवान था, लेकिन हूबा हुआ एक शक्ल। बाप अर्ज करता है अमीरुल मोमिनीन, अगर मैं इस बेटे के बारे में आपको मजीद बताऊंगा तो आपकी हैरानगी में मजीद इजाफा होगा। हुजूर के गुलाम फारूक आजम फरमाता है कि बताओ। तो बाप कहता है ये बेटा जो आपके सामने इस वक्त मौजूद है, जब इस दुनिया में नहीं आया था, ये अपनी माँ के पेट में मौजूद था। और मैं एक ताजिर हूँ, तिजारत के सिलसिले में मुझे बाहर जाना पड़ा, उस वक्त ये दुनिया में नहीं आया था, कुछ माँ थे इसके। तो इसकी माँ और मेरी बीवी मुझे दरवाजे तक छोड़ने आई। मैं तिजारत के सिलसिले में किसी और शहर जाना था, तो उसकी माँ कहने लगी मुझे आप तो जा रहे हैं, लेकिन आपका बच्चा जो मेरे पेट में मौजूद है इसको किसके हवाले करके जा रहे हैं? तो आप फारूक आजम के सामने वो बाप अर्ज करता है, ऐ हुजूर के गुलाम, मैंने इसकी माँ को कहा कि मैं अपनी आने वाली औलाद को सुपुर्द करता हूँ अपने अल्लाह के, और मैं चला गया। जब काफी माह गुजर गए और मेरी वापसी का इरादा हुआ, तो मैंने वापसी अपने शहर का रुख किया। उस वक्त मोबाइल फोन का तो कोई जमाना नहीं था, कोई व्हाट्सएप नहीं था। अब बाप कहते हैं कि मेरे दिल में तमन्नाएं जाग रही हैं, बेटा होगा तो मैं ये नाम रखूंगा, बेटी होगी तो ये नाम रखूंगा, उनके साथ खेलूंगा, ये करूंगा, बहुत कुछ ख्वाहिशात थी उसके दिल में। लेकिन वो बाप कहने लगा अमीरुल मोमिनीन, जब मैं घर के करीब आया और मैं देखा कि मेरे घर पे ताला लगा हुआ है, मैं बड़ा हैरान हुआ कि मेरी बीवी कहाँ गई, मेरे जो बच्चा होने वाला था मेरी बीवी के। तो कहते हैं मैंने जब किसी भी साथ वाले घर से पूछा तो ये मेरी बीवी नहीं है, घर पे ताला है। तो हमसाए कहने लगे तेरी बीवी डरते जहन की शिद्दत को, जब बच्चे की पैदाइश हुई, उस दर्द को बर्दाश्त नहीं कर सकी और इस दुनिया से रुखसत हो गई। तेरी बीवी का विसाल हो गया, हमने फला उसके कब्रिस्तान में उसको दफना दिया। तो कहते हैं मैं उस कब्रिस्तान में गया और जब मैंने उसकी कब्र पे दुआ की, फातिहा पढ़ी, उसके बाद मैं वापस आया तो मैंने असर पढ़ी, मगरिब पढ़ी, ईशा पढ़ी, लेकिन मुझे कोई रात की तन्हाई में कब्रिस्तान की तरफ खींच रहा है। मेरा दिल बेताब है। या तो दिन को कोई कब्रिस्तान नहीं जाता, लेकिन दरअसल उसको कुदरत खींच रही थी। कहते ना चाहते हुए मैं उठा और रात की तन्हाई में मैं कब्रिस्तान गया। जब मैं कब्रिस्तान गया तो मैं देखता हूँ जो मेरी बीवी की कब्र है उसमें से आग भड़क रही है। मैं डर गया और हैरान हूँ, मेरी बीवी तो बड़ी परहेजगार थी, वो तो पाक खातून थी, इसकी कब्र में आग कैसे लग गई? कहते मैंने फैसला किया मैं अपनी बीवी की कब्र खोद के देखूंगा कि इसमें आग कैसे लगी। कहते मैंने खबर को खोदना शुरू किया तो हजरत उमर को वालिद बता रहे हैं, जब मैंने अपनी कब्र को, उनकी बीवी को कब्र खोदा, अपनी बीवी की कब्र को जब मैंने खोदा तो मैं क्या देखता हूँ, ये लड़का जिसको देख के आप हैरान हो रहे हैं, ये बच्चा मेरी बीवी की मुर्दा वजूद के साथ खेल रहा है कब्र के अंदर, और मेरी बीवी का मुर्दा वजूद कफन में लिटा हुआ पड़ा है और ये उसके साथ खेल रहा है। मैंने अपने बच्चे को उठाया, सीने से लगाया, मैं प्यार करने लगा तो गैब से आवाज आई, ऐ इंसान, तूने उस दिन दरवाजे पर खड़े होकर कहा था मैं अपने आने वाली औलाद को सुपुर्द करता हूँ अपने अल्लाह के हवाले करता हूँ। तू हमारे हवाले करके गया था इसलिए तुझे जिंदा दे रहे हैं, अगर बीवी हमारे हवाले करके जाता वो भी जिंदा दे रही थी, वो भी जिंदा दे रही थी। और हकीम साहब फरमाते हैं हमारी बेवफाई पर वो इतना प्यार करता है। भाई देखो ना सारी अपनी जिंदगी, देखो मामला, कौन सा ऐसा काम है जो उसकी रजा वाला कर रहे हैं? शरीयत के मुताबिक दाढ़ी हम नहीं रख रहे, कारोबार हम माज़अल्लाह हराम का करते हैं, घर में हमारे नाच गाने चलते हैं,
راتیں ہماری خراب ہیں، تنہائیاں ہماری بگڑی ہوئی ہیں، لیکن پھر بھی ہمارے گناہوں کو پردے ڈالتا ہے. کیا فرمایا؟ ہماری بے وفائی پر بھی وہ اتنا پیار کرتا ہے. اگر ہم با وفا ہوتے تو کیا ہوتے؟ لیکن ایسا نہیں ہوا کہ اس کی بارگاہ میں کوئی پیش اپنی عرض کرے اور پھر جواب نہ ہے. جواب کیا ہے؟ دل تو کیا چیز ہے، ہم روحوں میں اترے ہوتے ہیں، تو نے چاہا ہی نہیں چاہنے والوں کی طرح. وہ بندے تجھے ہم سے پیار ہی نہیں ہے. اللہ جن کے لیے قسم نہیں اٹھا رہا، جانور کے لیے قسم نہیں اٹھا رہا، قرآن میں تیرے اور میرے لیے قسم اٹھا رہا ہے. والتین والزیتون وطور سین وہذا البلد الامین. پھر فرمایا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. اور انسان میں نے تجھے سونا پیدا کیا ہے، میں نے تجھے پیارا پیدا کیا ہے. لیکن آج ہمارے معاملات بگڑتے جا رہے ہیں. میرے بھائیوں، اپنے اندر اصلاح پیدا کرو، ایک دوسرے سے محبت پیدا کرو، درگزر کرو باتوں کو. اور آج کوئی رشتہ دار بھائی بھائی کا گریبان پکڑ کے عدالت لے کے جا رہا ہے، بھائی بھائی بھی کیس کر رہا ہے. ایک زمین کے تنازع پر وہ اپنی ساری بچپن بھول گیا اپنے بھائی کے ساتھ، جبکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا دور مبارک تھا اور دو شخص آپس میں لڑ پڑے. ایک کی زمین تھی، دوسرے نے جھوٹا دعویٰ کر کے یہ زمین میری ہے. اب لوگوں نے یہ معاملہ سولو کروانے کی کوشش کی، لیکن معاملہ سولو نہ ہوا. اور جب دیکھا کہ لڑائی بڑھتی جا رہی ہے تو ایک شخص عقل مند بیٹھا، اس نے کہا بھائی جناب موسیٰ علیہ السلام ہمارے درمیان موجود ہیں، وہ تو اللہ کے نبی ہیں، چلو ایسا کرتے ہیں ان کی بارگاہ میں اس مقدمے کو لے جاتے ہیں، جو فیصلہ کریں گے وہ قبول ہوگا. تو تمام بنی اسرائیل والے جناب موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں اور عرض کرتے ہیں اے اللہ کے نبی، یہ زمین اس کی تھی، ہمیں بھی پتا ہے، لیکن دوسرے نے دعویٰ کر کے یہ زمین میری ہے، ہم سے فیصلہ نہیں ہوا، ہم آپ کی بارگاہ میں لائے، آپ اللہ کے نبی ہیں، آپ خود بتائیں کہ یہ زمین کس کی ہے، آپ فیصلہ کر دیں. تو ایک شخص جس کو سمجھ نہیں تھی وہ اس مجمع کے درمیان موجود تھا اور عرض کرنے لگا اے اللہ کے نبی، آپ ایسا کریں کہ آپ باری باری ایک ایک کر کے بلا کے پوچھ لیں، آپ کے سامنے حقیقت حال آگاہ ہو جائے گی کہ یہ زمین کس کی ہے. تو جناب موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا مجھے ضرورت نہیں ہے کہ میں ان کو اکیلے بلا کے پوچھوں کہ یہ زمین کس کی ہے، میں اللہ کا نبی ہوں، مجھے اللہ نے طاقت دی ہے، میں جا کے زمین سے پوچھوں گا تو بتا تو کس کی ہے. جناب موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل والوں کو لے کر اس زمین کے ٹکڑے پر گئے. تو لکھا ہے پہلے تو زمین موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں سلام پیش کرتی ہے، اور پھر جناب موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا یہ فلاں دعویٰ کرتا ہے کہ تو اس کی ہے، دوسرا شخص دعویٰ کرتا ہے کہ تو اس کی ہے. اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام تجھے حکم دیتے ہیں کہ تو حقیقت حال سے آگاہ کر کہ تو ہے کس کی. بنی اسرائیل والے لوگ موجود ہیں، جناب موسیٰ علیہ السلام موجود ہیں. تو لکھا ہے وہ زمین کے ٹکڑا بولنا شروع ہو گیا، سلام پیش کر کے عرض کرتا ہے اے اللہ کے نبی، یہ دونوں جھوٹ بولتے ہیں، یہ دونوں جھوٹ بولتے ہیں، نہ میں اس کی ہوں نہ میں اس کی ہوں، بلکہ آپ ان سے کہیں یہ دونوں تیاری کریں، یہ دونوں میرے ہیں، عنقریب یہ میرے اندر آنے والے ہیں. آج جس مٹی کا اوپر اکڑ کے چل رہے ہیں، کل اس کے اندر جائیں گے تو پوچھے